देखें, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ अर्ली गेट अप इन द मॉर्निंग एंड वॉक। सुबह जल्दी उठना और वॉक करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं। आज की इस वीडियो लेक्चर में या स्लाइड्स में हम बात करेंगे, वन बाय वन देखेंगे इसके क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो सबसे पहले जो पहला फ़ायदा है, बूस्ट एनर्जी लेवल्स थ्रू आउट द डे। पूरा दिन आपके एनर्जी लेवल बूस्ट अप रहेगा एंड इम्प्रूव योर मूड, और आपका मिजाज भी अच्छा रहेगा। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है सुबह जल्दी उठने का और वॉक करने का। नंबर सेकंड, बेटर मेंटल क्लैरिटी। आपका जो मेंटल स्ट्रेंथ है वो भी इम्प्रूव होगा। नंबर थ्री, रिड्यूस स्ट्रेस। आप जो परेशानी लेते हैं दिन ब दिन उठने की, यानी आज मैं जल्दी नहीं उठा तो मैंने ये काम रह गए मेरे से, ये काम मुझे करने थे जो मैं नहीं कर पाया, तो इससे रिड्यूस स्ट्रेस भी रिड्यूस होगा जल्दी उठने और वॉक करने के ये फ़ायदे। नंबर फोर, एनहांस स्लीप क्वालिटी। स्लीप क्वालिटी को भी बढ़ाएं, अपने सोने की आदत को भी बढ़ाएं। ये ना हो कि आप कम घंटे सोएं तो फिर जल्दी नहीं उठा जा सकता। नंबर फाइव, वेट मैनेजमेंट। वेट को भी मैनेजमेंट करें, अपने बॉडी को भी मेंटेन रखें, अपने खाने को भी मेंटेन रखें। इससे आपकी बॉडी का वेट जो है वो मैनेज रहेगा। नंबर सिक्स, बेटर ब्लड सर्कुलेशन एंड पॉजिटिव माइंड सेट टू स्टार्ट द डे। इससे होगा क्या, जब आप अर्ली आप गेट अप इन द मॉर्निंग उठेंगे और वॉक करेंगे तो इससे आपकी बॉडी में ब्लड की सर्कुलेशन अच्छी रहेगी और पॉजिटिव माइंड सेट होगा, तो इससे आपका पूरा दिन अच्छा गुजरेगा। नंबर वन, इंक्रीज एनर्जी। जिस तरह से आप गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग उठेंगे तो आपका एनर्जी लेवल बढ़ेगा, बूस्ट अप होगा, ठीक, आपका माइंड फ्रेश होगा। नंबर सेकंड, इम्प्रूव मूड। दूसरा फ़ायदा ये है कि आपका मिजाज अच्छा रहेगा, सारा दिन आप खुशगवार फील करेंगे, उकताहट और थकावट से बचे रहेंगे, अपने काम में दिलचस्पी फील करेंगे। नंबर थ्री, बेटर फोकस एंड कग्नेटिव फंक्शन। देखें जी, आपका फोकस किसी काम को करने के लिए अच्छा रहेगा और आपकी मेंटल स्ट्रेंथ या मेंटल फंक्शनिंग एबिलिटी भी अच्छी रहेगी उस चीज़ के ऊपर फोकस करने की। ये भी फ़ायदा है। नेक्स्ट है वेट मैनेजमेंट। तो इससे ये होगा कि आप जब गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग उठेंगे, वॉक करेंगे, तो डेली बेस पे ऊपर जब आप ये काम करेंगे तो आपकी बॉडी का जो वेट होगा वो भी मैनेज रहेगा। अच्छी डाइट खाएं, हेल्थी डाइट लें, तो इससे आप ना सिर्फ मेंटल स्ट्रेंथ आपकी अच्छी होगी बल्कि बॉडी का वेट भी जो है वो अच्छा मैनेज होगा। नेक्स्ट है बेटर स्लीप क्वालिटी। आप अच्छी तरह से सोएं, नींद पूरी करें। ये ना हो कि आप नींद पूरी ही ना करें तो फिर आप किस तरह से जल्दी उठ सकते हैं, किस तरह से चीज़ों को फिर मैनेज कर सकते हैं। तो जब तक आप अच्छे सोएंगे नहीं, अच्छा नहीं सोएंगे, तो किस तरह से आप जो है वो जल्दी उठ सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। नेक्स्ट है रेड्यूस रिस्क ऑफ क्रॉनिक डिजीजेस। देखें जी, जब आप गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग उठते हैं और वॉक के लिए जाते हैं तो इससे बहुत सारी क्रॉनिक डिजीज़ से बच सकते हैं, उनके रिस्क से बच सकते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि क्रॉनिक डिजीज़ कौन सी हो सकती हैं। दोज डिजीज़ विच इज़ परसिस्ट फॉर अ लॉन्ग टाइम। वो वाली डिजीज़ जो कि लंबे अरसे के लिए रहती हैं, लंबे टाइम के लिए रहती हैं, जो लंबे टाइम के लिए हमारे साथ चलती हैं, उनको क्रॉनिक डिजीज़ कहा जाता है, जिस तरह से कैंसर। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट, बूस्ट इम्यून सिस्टम। तो जब आप सुबह जल्दी उठेंगे, वॉक करेंगे, अपनी बॉडी को फ्रेश बनाएंगे, मेंटल स्ट्रेंथ इंप्रूव होगा, इससे आपकी बॉडी एक्टिव रहेगी और आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट अप होगा, इंक्रीज़ होगा। आप जो है वो डायबिटीज़ और बहुत सारी बाकी डिजीज़ के ख़िलाफ़ लड़ सकते हैं। आपकी बॉडी जो है वो एंटीबॉडी बनाना शुरू कर देगी इन्फेक्शन के ख़िलाफ़, और इससे आपका इम्यून सिस्टम जो है वो बूस्ट अप होगा। नेक्स्ट है पॉजिटिव माइंडसेट। जब आप अर्ली मॉर्निंग उठते हैं, वॉक करने जाते हैं, तो चीज़ों को फोकस करते हैं तो पॉजिटिव माइंडसेट बना रहता है पूरे दिन में, और उसी के ऊपर आप तवज्जो करते रहते हैं, फिर किसी और की तरफ आपका माइंड नहीं जाता। ये सुबह उठने के और वॉक के ऊपर जाने के फ़ायदे हैं। नेक्स्ट है इम्प्रूव ब्लड सर्कुलेशन। इससे होगा क्या, जब आप सुबह उठते हैं तो इसके बाद आप वॉक के लिए जाते हैं, तो जब आप वॉक करते हैं तो क्या होता है, ब्लड की सर्कुलेशन भी अच्छी हो जाती है, इम्प्रूव हो जाती है, क्योंकि
جو آپ کا ہارٹ ہے وہ بلڈ کو پمپ کرنا شروع کر دیتا ہے اور پوری باڈی میں بلڈ جو ہے وہ جانا شروع کر دیتا ہے. تو اس سے جو ہے وہ آپ کی پمپنگ ایکشن اچھی ہو جاتی ہے, بلڈ سرکولیشن پوری باڈی میں تھرو آؤٹ اچھی ہو جاتی ہے. اس سے آپ اچھا فیل کرتے ہیں پورے دن, ٹھیک ہے, فریش بھی رہتے ہیں. نیکسٹ ہے اسٹریس ریڈکشن. اس سے ہوگا کیا, جب آپ ارلی مارننگ اٹھیں گے, واک کے لیے جائیں گے, میڈیٹیشن کریں گے, تو آپ کی جو پورے دن کے کام کرنے کی جو سٹریس جو آپ لے رہے ہیں وہ ریڈیوس ہوگی. جو آپ پریشانی کسی نہ کسی وجہ سے لے رہے ہیں وہ ریڈیوس ہوگی. جو آپ دیر سے اٹھتے ہیں وہ اگر آپ اٹھیں گے تو پھر بھی آپ کو سٹریس ہوگا, لیکن جب آپ جلدی اٹھیں گے تو پھر سٹریس ریڈکشن ہوگا, سٹریس کام لیں گے آپ. ہاؤ واکنگ ان دا مارننگ امپروو یور ہیلتھ. دیکھیں کیسے آپ صبح کی مارننگ کر کے اپنی ہیلتھ کو امپروو کر سکتے ہیں. کچھ چیزیں تو میں نے آپ کو کے سامنے رکھیں پہلے, لیکن اور بھی چیزیں ہیں جو آپ کی ارلی مارننگ کرنے کے دوران امپروو ہوتی ہیں, آپ کی ہیلتھ کو امپروو کرتی ہیں. وہ کون کون سی ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے فیلنگ بیٹر. آپ اچھا فیل کرتے ہیں کہ میں آج جلدی اٹھا ہوں, میں نے آج واکنگ کی ہے. آپ کی باڈی کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے. نمبر سیکنڈ, لوور دا رسک آف ہارٹ ڈیزیزز. آپ کو ہارٹ کی ڈیزیز سے بچے رہتے ہیں. اسٹروکس یعنی برین میں جو ویسلز کا بلاک ہو جانا, اس کی وجہ سے سن اسٹروک ہو سکتا ہے, تو اس سے آپ بچ سکتے ہیں. نمبر 3, ڈائبٹیز یعنی شوگر جیسی بیماریوں سے, اینڈ سرٹن ٹائپس آف کینسر, بہت ساری کینسر کی اقسام سے بھی آپ بچ سکتے ہیں. نمبر 3 نا, کلیئر یور مائنڈ. آپ کا مائنڈ کلیئر رہے گا, مائنڈ فریش رہے گا تھرو آؤٹ دا ڈے, پورے دن میں. نمبر 4, لوور بلڈ پریشر. آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا, ہائر بلڈ پریشر سے یعنی ہائی بی پی سے لو بی پی ہو جائے گا جب آپ ڈیلی واک کریں گے اور جو ہے وہ گیٹ اپ ارلی ان دا مارننگ کریں گے, اپنی عادت بنائیں گے, تو اس سے بلڈ پریشر بھی مینٹین رہے گا. نمبر 5, انکریز انرجی لیول. اس سے آپ کا انرجی لیول بوسٹ اپ ہوگا اور آپ پورے دن میں فریش رہیں گے, تھکاوٹ سے بچے رہیں گے. نمبر 6, امپروو میموری اینڈ لوور دا رسک آف ڈیمنشیا. دیکھیں جی, آپ کا میموری بھی امپروو ہوگی گیٹ اپ ارلی ان دا مارننگ سے, اور اس کے بعد جو ہے وہ لوور دا رسک آف ڈیمنشیا کا مطلب یہ ہے کہ لاس آف میموری کے رسک سے بھی آپ بچے رہیں گے. اور نمبر 7, بوسٹ یور مینٹل اینڈ ایموشنل ہیلتھ. دیکھیں جی, آپ کی مینٹل اور ایموشنل ہیلتھ بھی اس سے امپروو ہوگی, نہ صرف دماغی بلکہ جسمانی صحت بھی اس کے ساتھ ساتھ امپروو ہوتی جائے گی. لاسٹ میں ہے پریونٹ ویٹ اگین. تو اگین دوبارہ سے آپ کا ویٹ بھی جو ہے وہ مینٹین رہے گا, مینیج رہے گا, آپ کی باڈی کا ویٹ بڑھے گا نہیں جب آپ یہ والی پریکٹس کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. یہ تھیں آج کی باتیں میں نے جو آپ کے سامنے رکھیں کہ آپ اگر مارننگ میں واک کرتے ہیں تو کتنے فائدے ہو سکتے ہیں. تو یہ آپ کو پہلے ہی پتہ ہوگا, لیکن اور ہی آپ نے جاننا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ پتہ چل جائے کہ گیٹ اپ ارلی ان دا مارننگ اور واک کرنے کی کتنے زیادہ فائدے ہیں جو ہم اپنی پریکٹیکلی لائف میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.